अस्सलाम वालेकुम। एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है तो वो ख़ुदकशी पर है कि लोग ख़ुदकशी क्यों करते हैं और इस्लाम में ख़ुदकशी हराम क्यों है। और तीसरे नंबर पर मैं ये बताऊंगा कि ख़ुदकशी अगर आप इस स्टेज पर पहुंच गए हैं या कोई आपके नज़र में इस स्टेज पर पहुंच गया तो आप किस तरह से उसको बचा सकते हैं। रीज़न जान लेते हैं कि लोग अक्सर जो लोग पाकिस्तान में या पूरी दुनिया में लोग ख़ुदकशी कर रहे हैं तो वो क्यों कर रहे हैं। इसमें सबसे बड़ी वजह जो मुझे रिसर्च से पता चली, उम्मीदें लगाते हैं दुनिया से या उस चीज़ से हम उम्मीद लगाते हैं जिससे हमें बहुत ज़्यादा है, जिस पर हमें एतबार होता है या हम एक्सेप्ट कर देते हैं कि ये काम होगा, लेकिन वो काम नहीं होता जिसकी वजह से होकर तो हम डिप्रेशन में चले जाते हैं और डिप्रेशन इतनी ज़्यादा हमारे दिमाग पे हैवी हो जाती है जिसकी वजह से हम ख़ुदकशी जैसा स्टेप उठाते हैं। जवान जो लड़के लड़कियां हैं तो उनमें ख़ुदकशी का रुझान सबसे ज़्यादा बढ़ रहा है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो है तो वो बेवफाई है। दूसरे नंबर पे जो है तो वो मंगनियाँ टूट जाना, रिश्ते नहीं करना है, वालिदैन रिश्ता नहीं करवा रहे हैं, मैं किसी को पसंद करता हूँ वहाँ पर वो मेरे वालिदैन रिश्ता नहीं करवा रहे हैं। इस तरह के जो मामलात हैं तो दूसरे नंबर पे ये ख़ुदकशियाँ हैं। तीसरे नंबर पे ये हैं कि घरेलू जो मसले हैं मियाँ बीवी के दरमियान जो है तो वो मसले चल रहे हैं या इन मसले जो हमारे माशरे में हैं तो इस वजह से लोग होकर तो ख़ुदकशियाँ कर रहे हैं। अब सबसे मेन पॉइंट जो है तो वो उम्मीद का है कि आपने किसी ऐसी चीज़ से उम्मीद लगाए रखी है जिसकी वजह से जो आपको हासिल नहीं हो रही है। मतलब कि आपका रिज़ल्ट था या आप किसी लड़की से प्यार करते थे, लगन कुछ घरेलू मसले या कुछ हालात, पैसे नहीं थे, आपके घर वाले नहीं मान रहे थे तो वो लड़की का आपको छोड़ना पड़ा, उस लड़की से दूर होना पड़ा तो आप इतने ज़्यादा डिप्रेशन में चले गए क्योंकि आप उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे तो ख़ुदकशी करने पर, खुद की जान लेने पर आ गए। अब ये होता क्या है, इस नौबत पर बंदा पहुंचता कैसे है कि वो खुद की जान ले लेता है। अगर आप पर ये वक्त गुजरा हो कि आप किसी से बड़ी उम्मीद लगा के बैठे थे कि मैंने ये काम मैंने करना है और इससे मुझे इतना फ़ायदा होना है, लेकिन आपका वो काम नहीं हुआ और आप उल्टा उससे नुकसान हो गया, तो आप देखते हैं कि आपके जहन पर एक ऐसी कैफियत तारी हो जाती है कि आपका जहन जैसे आपने कोई नशा किया होता है, आपका जहन सुन्न हो जाता है जैसे आप नशे में हैं। तो उसमें ये होता है कि आप या तो फिर सिगरेट का सहारा लेते हैं या फिर किसी मतलब आप तन्हा रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। जब आपको इस हद तक आपका दिमाग जो है तो वो डिप्रेशन में चला जाता है तो उस टाइम आपको समझ नहीं आती है कि आप करें क्या। आते हैं चिड़चिड़ापन आ जाता है, आप किसी से बात नहीं करना चाहते, आप अकेले रहना चाहते हैं या आप सिगरेट पीते हैं, आप ड्रिंक पीते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की जो नशे वाली चीज़ें हैं, आप कोशिश करते हैं कि मैं ऐसा काम करूं जिससे काफ़ी देर तक मुझे जो है तो वो सुकून मिल सके। या जब आप इस कंडीशन में पहुंचते हैं तो फिर आपको पता नहीं चलता है कि आप क्या कर रहे हैं, तो फिर आप या तो जहर खा लेते हैं या गले में फंदा डाल के आप ख़ुदकशी करते हैं या मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आप खुद की जान ले लेते हैं। दूसरे नंबर पे ये है कि इस्लाम में इसकी इतनी ज़्यादा जो है तो वो हराम क्यों कहा गया, इतना ज़्यादा इस पे गुस्सा क्यों दिखाया गया इस्लाम में। तो इस वजह से जहाँ तक मैं अपनी रिसर्च के मुताबिक कह रहा हूँ, अल्लाह ताला ने हमको पैदा किया है तो जो क्रिएटर होता है, जिसने मैंने अगर कोई चीज़ बनाई होती है तो मुझे उस पर पूरा पूरा हक होता है और मैंने उसके लिए एक लिमिट रखी होती है कि यहाँ तक इसकी लिमिट है, अगर वहाँ से आगे आप ले जाएंगे तो आपको नुकसान हो। तो हमारी एक लिमिट है, जहाँ तक हमारी लिमिट है हम वहाँ तक रहेंगे तो हम फ़ायदे में रहेंगे। जब हम लिमिट क्रॉस करते हैं तो हमको नुकसान उठाना पड़ता है। तो ये जो दोस्तियाँ हैं, ये जो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है, ये सब चीज़ें जो है तो लिमिट क्रॉस है। गैर महरम से गपशप लगाना और टाइम ज़ाया करना और इस तरह की जितनी एक्टिविटी हैं, मतलब कि घर में तशद्दुद करना, मियाँ बीवी से अगर मियाँ बीवी पर तशद्दुद कर रहा है, बच्चों पर तशद्दुद कर रहा है, मोहल्ले में अगर कोई किसी पर तशद्दुद कर रहा है, तो ये सब क्या है कि आप लिमिट क्रॉस कर रहे हैं। जो आपकी लिमिट थी उससे आप क्रॉस हो रहे हैं। दूसरे नंबर पे ये है कि जो ज़िंदगी हमको अल्लाह ताला ने दी है तो ये एक एहसास है, ज़िंदगी एक नेमत है जो
اللہ تعالیٰ نے خاص جو ہے تو وہ ہمیں ایک عرصے تک، ایک مدت تک ہمارے پاس ہمیں دی ہوئی ہے، اور اس میں ہمیں بتایا ہوا ہے کہ یہ کام تم نے کرنے ہیں۔ جو کام ہے، زندگی ہو گئی، موت ہو گئی، بیماری ہو گئی، طاقت ہو گئی، ذلت، عزت، کھانا پینا، صحت، بیماری، یہ ساری چیزیں اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہیں۔ تو یہ جب ہم اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں تو پھر ہمیں نقصان ہوتا ہے۔ اپنے آپ کو قتل کرتے ہیں یا اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا اللہ تعالیٰ پھر حساب لے گا، کیونکہ یہ اختیار اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہی نہیں ہے۔ جو اختیار آپ خود پر استعمال کر رہے ہیں، اپنی جان آپ لے رہے ہیں۔ خدا مطلب کہ آج کا میرا جو ٹاپک خودکشی پر ہے، تو خودکشی کیا ہے؟ آپ اپنی جان لیتے ہیں۔ تو اگر آپ اپنی جان لے رہے ہیں تو یہ اختیار آپ کو اللہ نے نہیں دیا ہوا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے خودکشی کو حرام کیا ہے انسانوں پہ، کہ آپ خودکشی نہیں کر سکتے۔ اگر آپ خودکشی کرتے ہیں تو یہ کبیرہ گناہوں میں ایک گناہ ہے۔ ہمارے معاشرے کا المیہ ہے کہ جو خودکشی کرتا ہے تو لوگ اس پہ ڈبل ترس کھاتے ہیں کہ یار اس نے اپنی جان لے لی، اتنا زیادہ ڈپریشن میں چلا گیا، جس کی وجہ سے ہو کر تو دوسرا بندہ جب دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یار مرنے کے بعد بڑی عزت ملتی ہے، اس لیے وہ بھی کوشش کرتا ہے کہ میں بھی اپنی جان لے لوں تاکہ مجھے بھی عزت مل سکے۔ اب آخر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ کو اس سٹیج پر کوئی ملتا ہے تو آپ کس طرح سے اس کی جان بچا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ اس سٹیج پر جو بھی بندہ پہنچتا ہے تو آپ کو پتہ نہیں چلتا ہے کہ اس سٹیج پر کون ہے کون نہیں۔ دیکھنا ہوتا ہے کہ اگر آپ گھر کے سربراہ ہیں تو آپ کے گھر میں اگر کوئی مسئلے مسائل چل رہے ہیں، آپ کے پڑوس میں چل رہے ہیں، آپ کے محلے میں چل رہے ہیں، تو آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ کون جو ہے تو وہ کمزور ہے، جس کو اتنی برداشت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنی برداشت نہیں دی ہوئی ہے، تو آپ نے ڈھونڈنا پڑتا ہے، بڑے مشکل ہوتا ہے کسی کو ڈھونڈ کے تو اس کو بچا۔ ایسا کوئی اگر بندہ آپ کو ملتا ہے تو اس کو چھوٹی سی ایک امید دلائیں، چھوٹا سا ایک دلاسا دیں کہ آپ یہ کر سکتے ہو، آپ میں یہ ہمت ہے، آپ دوبارہ سے کوشش کرو، آپ کر لو گے، آپ نے یہ جو کیا تھا تو اس میں تھوڑی سی آپ سے غلطی ہوئی ہے تو آپ یہ دوبارہ سے کرو گے تو انشاءاللہ آپ صحیح ہو جاؤ گے۔ ایسا کوئی بندہ آپ کو ملے تو اسے کہیں کہ نا امیدی کفر ہے، نا امید نہیں ہو، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امیدی ہونا کفر ہے۔ ہم جو مسلمان ہیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایک لمٹ دی ہے، خودکشی کرنا کسی چیز کا حل نہیں ہے، اس کو پیار سے سمجھائیں، اس کو امید دلائیں، اور چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو آپ کر کے تو کسی کی جان بچا سکتے ہیں۔ آپ اس لیول پہ جا کے سوچیں کہ جو اتنے زیادہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، جوان لڑکے لڑکیاں جو ہمارے آج کل پیار کر بیٹھتے ہیں اور پھر والدین ان کی شادی نہیں کرواتے، پھر بعض لڑکیوں کو یوز کر کے چھوڑ دیا جاتا ہے، تو ان کے پاس خودکشی کے علاوہ کوئی حل نہیں ہوتا ہے۔ تو اگر آپ ان کے اوس پڑوس میں ہیں، اگر آپ کوئی دور سے بھی ان کے ساتھ لنک ہیں، تو آپ کوشش کریں کہ کسی ایک انسانی جان کو آپ بچا سکیں، اور بچانے کے لیے چھوٹی سی بس ایک امید اس کو دلانی ہے کہ یہ امید کی ایک چھوٹی سی کرن ہے جس سے تم دوبارہ سے اس دنیا میں جی سکتے ہو اور بہت کچھ کر سکتے ہو۔ اور یہ بات ان کو لازمی بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی جان لینے کا اختیار نہیں دیا ہوا ہے، یہ اختیار صرف اللہ کے پاس ہے، تو آپ اپنی جان نہیں لے سکتے۔ اگر آپ لیتے ہیں تو آپ دنیا میں بھی نقصان اٹھانے والے ہیں اور آخرت میں بھی نقصان اٹھانے والے ہیں۔ میری باتیں سننے کا بہت بہت شکریہ۔ میری ویڈیو یہاں تک کی تھی، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔